रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत की रहनुमाई के लिए ज़माना आखिर और कुर्ब क़यामत के मुतल्लिक कई निशानियाँ तालीम फरमाई हैं और अहादीस में बताई गई इन निशानियों में से एक बड़ी निशानी इमाम महदी का ज़हूर है। इमाम महदी से मुतल्लिक रिवायात सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन से मरवी हैं। ये तादाद ऐसी है कि इस पर तवातुर की तारीफ सादिक आ सकती है। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इरशादात व अक़वाल में इमाम महदी का बार बार तज़किरा फरमाया है। इमाम महदी अल्लाह ताला के तय करदा निज़ाम के मुताबिक अपने वक्त मुकर्ररा पर पैदा होंगे। उनकी पैदाइश मदीना मुनव्वरा में होगी और वहीं पले बढ़ेंगे। वो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की नस्ल से होंगे। नजीबुत तरफ़ैन सैयद होंगे। उनका नाम नामी मोहम्मद और वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। जिस तरह सूरत और सीरत में बेटा बाप के मुशाबहे होता है, इसी तरह वो शक्ल शबाहत में और अखलाक व शमाइल में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे तो होंगे, मगर वो नबी नहीं होंगे, न उन पर वही नाजिल होगी, ना वो नबूवत का दावा करेंगे। लिहाजा उनकी नबूवत पर ईमान लाने का सवाल भी पैदा नहीं होता। मुसलमानों की अक्सरियत का ये अकीदा है कि ज़माना आखिर में इमाम महदी का ज़हूर बरहक है, लेकिन ना तो उन्हें मामूर मनिल्ला समझा जाता है और ना ही उनका दर्जा अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम के बराबर माना जाता है। वो उन्हें जब इमाम कहकर रेफर करते हैं तो उसे किसी खास गिरोह का इस्लाही इमाम मुराद नहीं होता, बल्कि वो उसे पेशवा और रहनुमा के मानी में लेते हैं। चुनांचे ज़हूर महदी के बाद हमारे अकायद में कोई तब्दीली नहीं आएगी। खुद इमाम महदी हमारे अकायद में से किसी अकीदे में तब्दीली का तकाजा नहीं करेंगे, अलबत्ता वो सुन्नत के अहया की जानिब खूब मतवज्जे होंगे। ज़हूर इमाम महदी के मौके पर इमाम की बैत और मावनत करना कुरान और सुन्नत की पैरवी के मुखालिफ नहीं होगा, बल्कि उसके ऐन मुताबिक होगा। उनकी इमामत का मकसद अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम कायम करना होगा। उनके बारे में मुख्तलिफ निशानियाँ अहादीस में बयान की गई हैं, जो मौलाना ज़फ़र इकबाल ने एक जगह जमा की हैं और उन्हें अपनी किताब इस्लाम में तसव्वुर इमाम महदी में बयान किया है। इमाम महदी की पहली निशानी उन्होंने ये बताई कि उनके पास रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता मुबारक और झंडा होगा, जिससे उनकी शनाख्त मुमकिन हो सकेगी। दूसरी निशानी इमाम महदी के सर पर एक बादल साया फिगन होगा, जिसमें से एक मनादी की आवाज़ आ रही होगी कि ये अल्लाह के खलीफा महदी हैं, लिहाजा इनकी इत्तबा करो। किताबुल फितन में इसी रिवायत को इस तरह बयान किया गया है कि तुम पर फलां के इत्तबा लाजिम है और उसकी निशानदही के लिए एक हाथ जाहिर होगा जो उनकी तरफ इशारा करता होगा। तीसरी और चौथी निशानी हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि इमाम महदी एक परिंदे की तरफ इशारा करेंगे तो वो आपके सामने आकर गिर पड़ेगा, और एक दरख्त से एक शाख तोड़कर जमीन में गाड़ेंगे तो वो उसी वक्त सरसब्ज होकर बरगोबार लाने लगेगी। उलमा का कहना है कि इमाम महदी का जब ज़हूर होगा तो उनसे निशानी मांगी जाएगी, जिस पर आप फिजा में उड़ते हुए एक परिंदे की जानिब इशारा करेंगे तो वो आपके सामने आ गिरेगा। पांचवी निशानी इमाम महदी से जंग के लिए एक लश्कर रवाना होगा, और जब मक्का और मदीना के दरमियान पहुंचेगा तो पूरे लश्कर को जमीन में धंसा दिया जाएगा। इमाम महदी की छठी निशानी ये होगी कि आसमान से एक मनादी उनका नाम लेकर लोगों को उनके साथ मिलने और उनकी मदद करने के लिए उभारेगी। सातवीं निशानी जमीन सोने के सतूनों की तरह अपने जिगर के टुकड़े बाहर निकाल देगी। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि ये दीन मुकम्मल हो चुका और अब ये नुकसान की तरफ जाएगा, जिसकी अलामत ये होगी कि लोग कता ताल्लुक करेंगे, कता रहमी होगी, लोगों का माल ना हक लिया जाएगा, खून बहाना आम हो जाएगा, कराबतदार बीमार होगा लेकिन कोई उसकी अयादत करने ना जाएगा, साइल बार बार चक्कर लगाएगा लेकिन कोई उसके हाथ पर कुछ ना रखेगा। इस दौरान ज़मीन से गाय की आवाज़ की तरह आवाज़ निकलेगी। तमाम लोग इस सोच में पड़ जाएंगे कि इससे पहले भी ऐसा हुआ है। इस दौरान ज़मीन अपने जिगर के टुकड़े यानी सोने चांदी के सतून बाहर निकाल फेंकेगी, लेकिन अब ये सोना चांदी किसी को कुछ नफ़ा नहीं देगा। इमाम महदी के ज़माने की आठवीं निशानी ये है कि लोगों के दिल गनी हो जाएंगे और ज़मीन कसरत से अपनी बरकतों का ज़हूर करेगी, यानी अपने खजाने बाहर निकालेगी। इमाम महदी खाना काबा में मदफून खजाना भी निकाल कर उसको फी सबीलिल्लाह तकसीम कर देंगे। इस खजाने को रिताजुल काबा कहा जाता है। और ज़माना आखिर में इमाम महदी से मुंसलिक 10वीं निशानी ये है कि वो ताबूत सकीना ढूंढ निकालेंगे, जिसके साथ यहूदियों को बहुत ज्यादा अकीदत है, इसीलिए वो ताबूत सकीना देखकर मुसलमान हो जाएंगे। नवाब सदीक हसन खान लिखते हैं कि इमाम महदी ताबूत सकीना को अंताकिया के किसी गार या बहेरा तिब्रिया से निकालकर
بیت المقدس میں رکھ دیں گے جس کو دیکھ کر سوائے چند ایک کے باقی سارے یہودی مسلمان ہو جائیں گے۔ روایات میں ہے کہ جس سال امام مہدی کا ظہور ہونا ہوگا اس سال حج امیر کے بغیر ہوگا، منا میں کسی بات پر لوگوں کے درمیان جھگڑا ہوگا جس کا انجام قتل و غارت گری پر ہوگا، حجاج کرام کو لوٹا جائے گا اور خوب خون ریزی ہوگی۔ اس دوران پوری دنیا سے 7 بڑے بڑے علماء بغیر کسی سابقہ تیاری کے مکہ مکرمہ آ پہنچیں گے اور امام مہدی کو تلاش کریں گے تاکہ ان کے ہاتھ پر بیعت کی جائے اور فتنوں کا خاتمہ ہو۔ جب یہ علماء امام مہدی کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور علامات و اوصاف سے یہ کچھ زیادہ مشکل نہ ہوگا تو ان سے اپنی بیعت کی درخواست کریں گے۔ امام مہدی پہلے تو تردد کا اظہار کریں گے اور اس ذمہ داری سے بچنے کی کوشش کریں گے، لیکن جب ان علماء کا اصرار بڑھ جائے گا تو امام مہدی حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان ان سے بیعت لیں گے۔ پھر اسی دن عشاء کی نماز کے بعد عمومی بیعت ہوگی اور امام مہدی خطبہ ارشاد فرمائیں گے۔ خواتین و حضرات، اس نشانی سے صاف پتہ چلتا ہے کہ امام مہدی پہلے خود دعویٰ نہیں کریں گے، چنانچہ جتنے بھی لوگ امام مہدی ہونے کا دعویٰ کر چکے ہیں یا کریں گے وہ باطل اور جھوٹے ہوں گے۔ حضرت امام مہدی کے ظہور کے بعد کفار اور مشرکین اور یہود و نصارہ سے ان کی خون ریز جنگیں ہوں گی، حتیٰ کہ جنگ خلیج جنگ قسطنطنیہ سے فارغ ہونے کے بعد دجال کا خروج ہو جائے گا جسے قتل کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے۔ نزول عیسیٰ کے بعد حضرت امام مہدی علیہ رضوان کا کام چونکہ پورا ہو چکا ہوگا، اس لیے وہ حکومت و سلطنت اور دیگر تمام امور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سپرد کر کے ان کے تابع ہو جائیں گے۔ آپ کی خلافت کی میعاد 7 یا 8 یا 9 سال ہوگی۔ بیعت خلافت کے وقت ان کی عمر 40 سال ہوگی۔ ان کی خلافت کے 7 سال دشمنوں سے جنگوں اور ملکی انتظامات میں گزریں گے، 8واں سال دجال کے ساتھ جنگ و جدل میں اور 9واں سال حضرت امام مہدی کا حضرت عیسیٰ کے ساتھ گزرے گا۔ اس حساب سے آپ کی عمر 49 برس کے قریب ہوگی۔ بعد ازاں امام مہدی کی وفات ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نماز جنازہ پڑھائیں گے اور ان کی تدفین عمل میں آئے گی۔ ان کی وفات طبعی ہوگی اور انہیں بیت المقدس ہی میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ تو خواتین و حضرات، یہ وہ روایات ہیں، یہ وہ علامات ہیں جن پر مسلمانوں کی کثرت اتفاق کرتی ہے، مگر افسوس کا مقام یہ ہے کہ آج امت امام مہدی کے ساتھ کچھ خدائی صفات، امامت و نبوت اور تدبیر کائنات جیسی چیزیں منسوب کر کے خود کچھ کرنے اور عمل کرنے کے بجائے ان کے ظہور کے انتظار میں بیٹھ چکی ہے، اور کچھ لوگوں نے تو یہ رائے بھی قائم کر لی ہوئی ہے کہ امام مہدی نام کی کسی شخصیت نے نہیں آنا۔ احادیث اور آثار میں جو ان کا تذکرہ ملتا ہے وہ روایات حد درجہ ضعیف اور ناقابل اعتبار ہیں۔ ان پر کسی عقیدے اور نظریے کی بنیاد رکھ کر کسی شخصیت کے انتظار میں بیٹھے رہنا عقل مندی نہیں ہے۔ اس دوسری قسم کے لوگوں نے یہ رائے پہلی قسم کے لوگوں کو دیکھ کر قائم کی ہے، جب انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ خود عمل کرنے سے کتراتے ہیں اور مخصوص رسومات پوری کر کے اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہو جاتے ہیں اور امام مہدی ہی کا انتظار کر رہے ہیں، تو انہوں نے سوچا کہ ہر خرابی کی جڑ یہ نظریہ ہی ہے۔ بہرحال ہم نے آپ کے سامنے کچھ ایسی علامات رکھی ہیں کہ جن پر مسلمانوں کا اتفاق اور اجماع ہے۔ پوری امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو سے آپ کی کنفیوژن بھی دور ہوئی ہوگی اور آپ کے علم میں اضافہ بھی ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے سبسکرائبرز بن جائیے۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔